अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम बात करते हैं कुछ महंगाई की और मौजूदा हुकूमत जो है अवाम पे एक बोझ पे बोझ ढाई जा रही है और कुछ अवाम जो मौजूदा हुकूमत में टैक्स की के अंदर कमी की है वो भी आज मैं आपको बताऊंगा कि उसका मकसद क्या, उनके मकासद क्या हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला आया था जिसके बारे में जो है वो मैंने पिछले वीलॉग में भी आपको बताया। और इसके बारे में अरशद भट्टी साहब जो हैं, जो सीनियर एनालिस्ट हैं, उन्होंने जो है वो एक ट्वीट भी किया है और इस ट्वीट को के बारे में मैं आप कोट करना चाहूँगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले। और ट्वीट ये है कि अरशद भट्टी साहब का कहना है कि लाहौर हाई कोर्ट साहब बहादुर, ये कैसा फ़ैसला कि हमज़ा शहबाज अगले वज़ीर आला बनने तक वज़ीर आला रहें, मतलब वो ख़ुद को वज़ीर आला बनवाने तक वज़ीर आला रहें। हमज़ा शहबाज की तो लॉटरी निकल आई। लाहौर हाई कोर्ट साहब बहादुर, आपको तो धौंस धांधली से बने गैर आइनी वज़ीर आला को सज़ा देनी चाहिए थी, आपने इनाम दे दिया। तो ये बिल्कुल अरशद भट्टी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है, क्योंकि अगर ये लॉटरी ही निकली है हमज़ा शहबाज की, क्योंकि हमज़ा शहबाज अपनी ही मौजूदगी में शफाफ इलेक्शन बिल्कुल नहीं करवा सकता, क्योंकि धौंस और धांधली से बना हुआ वज़ीर आला कभी भी जो है वो शफाफ और मौसर इलेक्शन नहीं करवा सकेगा। इसके अलावा मैंने कुछ दिनों पहले एक बात आपको बताई थी कि मौजूदा हुकूमत ने सुपर टैक्स लगाया था और सुपर टैक्स लगाने के बाद जो है मैंने आपको ये भी बताया था कि महंगाई का एक तूफ़ान आ रहा है जो कि गरीबों को बहा के ले जाएगा, जो कि अवाम को बहा के ले जाएगा। और यही बात हुई है। अभी जो फ़ैसले आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं, तो मौजूदा फ़ैसला ये है कि होंडा जो कंपनी है, होंडा एटलस कंपनी, जो कि मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उन्होंने अपनी मोटरसाइकिल की प्राइसेस जो हैं वो बढ़ा दी हैं। और वो मोटरसाइकिल जो कभी आपको 30 से 50 हज़ार की रेंज में मिल जाता था, और एक गरीब बंदा जो है जो गाड़ी नहीं ले सकता, वो मोटरसाइकिल उसके लिए एक बेहतरीन सवारी हुआ करती थी। लेकिन लगता ऐसे है कि हम वापस जो है मौजूदा हुकूमत हमें वापस पुराने पाकिस्तान में ले जाने की पूरी तैयारी में है, क्योंकि पुराने पाकिस्तान में तो साइकिल चला करते थे, पुराने पाकिस्तान में तो बिजली भी नहीं हुआ करती थी, लालटेनों पे गुजारा होता था। तो अभी मौजूदा हुकूमत लगता ऐसे है कि महंगाई की तूफ़ान जो है वो खड़ा करके जो है तूफ़ान के अंदर हमें बहाना चाहती है और वापस पुराने पाकिस्तान में ले जाके खड़ा करना चाहती है। अच्छा, तो बात करते हैं कि होंडा एटलस ने जो है वो 10% सुपर टैक्स लगाने के बाद जो है होंडा ने मोटरसाइकिल कीमतों में इजाफ़ा कर दिया है। और अगर हम कीमतों की डिटेल्स के साथ बात करें तो जो CD70 है उसकी कीमत में 15,000 रुपये तक इजाफ़ा किया गया है। अगर हम डिटेल्स में बात करें तो जो CD70 है उसको ज़्यादातर लोग तरजीह देते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक तो यह इकोनॉमिकल है, उसके वो कम फ्यूल के अंदर जो है वो आप ज़्यादा सफ़र तय कर सकते हैं। लेकिन उसकी कीमत मौजूदा कीमत में जो इजाफ़ा हुआ है वो एक महीने में तीसरी दफ़ा इजाफ़ा है, और अब इसकी कीमत जो है वो 1,06,500 से बढ़कर 1,11,500 हो गया है। यानी कि 5,000 रुपये इजाफ़ा हुआ है होंडा CD70 की प्राइसेस में। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक CD70 ड्रीम इनका एक ब्रांड है, उसकी कीमत में 6,000 रुपये का इजाफ़ा हुआ है, और जिसके बाद कीमत जो है वो 1,13,500 से बढ़कर 1,19,500 कर दी गई है। होंडा प्राइडर की कीमत जो है वो 6,000 इजाफे के साथ 1,50,900 रुपये हो गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हर दिल अज़ीज़ 125 CG125 जो कीमत है वो 6,000 रुपये का भारी इजाफ़ा करके जो है 1,68,500 रुपये से बढ़कर 1,74,500 रुपये तक की हो गई है। यानी तकरीबन पौने 2 लाख की जो है वो कीमत तक पहुंच चुकी है मौजूदा जो बाइक है। तो ये हालात हो चुके हैं इस मुल्क के, यानी ये जो मुल्क है, इस मुल्क पे महंगाई का इतना बड़ा तूफ़ान ला के गरीबों के लिए बहुत सारी मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। अच्छा, एक और बात जो है वो सुनने में आई और बहुत से लोगों ने इस पर तबसरा भी किया, और मैंने एक पुराने व्लॉग में बताई भी थी शायद ये बात। वो बात ये थी कि जी सोलर पैनल्स पे जो है वो ड्यूटी को ख़त्म कर दिया गया है और सोलर पैनल्स को सस्ता कर दिया गया है। तो उसके बारे में मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि सोलर पैनल का जो सबसे बड़ा बिज़नेस होल्डर है वो पाकिस्तान के अंदर सलमान शहबाज का बिज़नेस है, यानी शहबाज फैमिली का बिज़नेस है। तो उसके ऊपर जो है वो टैक्स वो ख़त्म किया गया है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो मौजूदा हुकूमत ने सिर्फ़ और सिर्फ अपने बेटे के बिज़नेस को फ़ायदा पहुँचाने के लिए जो है जो पंजाब के अंदर सरकारी इदारे हैं, स्पेशली पंजाब
اسمبلی وغیرہ اور جو سرکاری ادارے ہیں ان پہ سولر پینل لگانے کی منظوری دی ہے، اور یہ پنجاب اور فیڈرل کے اندر جو ہے سولر پینل لگانے جا رہے ہیں، تو اس کا سراسر فائدہ جو ہوگا وہ سارا فائدہ جو ہے وہ شہباز اینڈ کمپنی کو ہوگا۔ ابھی تک لوگوں کی ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ جی شہباز شریف اور نواز شریف فیملی نے جو ہے آج تک پاکستان کی بہت بڑی خدمت کی ہے، موٹر وے بنا کے بہت بڑی خدمت کی ہے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اگر یہ خدمت کرنی تھی تو کیا یہ ضروری تھا کہ بغیر ٹینڈر کھولے آپ جو بھی سریا لگائیں گے موٹر وے پہ وہ سریا صرف اور صرف اتفاق فاؤنڈریز سے آئے گا؟ کیا یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ ٹینڈر کھولے جاتے پراپر اور جس کی سب سے کم بولی لگتی اسی کو ٹینڈر دے کے اس سے کمپنی سے سریا منگوایا جا سکتا تھا؟ کیا یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ پاکستان ملک کی اپنی سٹیل مل، پاکستان سٹیل مل جو کہ کراچی کے اندر ہے، کیا یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ اس سٹیل مل کا سریا لگا کے اس کو فائدہ پہنچایا جاتا جس سے پاکستان کو فائدہ پہنچتا؟ یہ ہمیشہ کیوں ہوتا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جہاں جہاں انفراسٹرکچر بنا ہے وہاں پہ پاکستان سٹیل مل کو فائدہ نہیں پہنچائے گا، وہاں پہ پاکستان سٹیل مل کا سریا استعمال نہیں ہوا، اور آج نوبت جہاں تک پہنچی کہ پاکستان سٹیل مل کو بند کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ وہ پی آئی اے جو کہ پروفٹ میں جا رہی تھی پی ٹی آئی کے دور میں، اب ہوا یہ ہے کہ اس کو خسارے میں لے جایا جا رہا ہے، اور خسارے میں لے جانے کے بعد جو ہے ابھی اس کو بیچنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ اچھا، ایک بات جو میں آپ کو سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ بات ہے کہ میں ریسنٹلی ایک اینالسٹ کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، اور مجھے اس سے جو ہے ایک اندازہ ہوا کہ موجودہ حکومت یہ مہنگائی کیوں کر رہی ہے، موجودہ حکومت یہ سارا ایک سینیریو کیوں بنا رہی ہے۔ تو اس کے بارے میں اس اینالسٹ کا یہ دعویٰ تھا، اور میں بھی یقیناً یہی سمجھتا ہوں کہ یہی ہے کہ موجودہ حکومت اس لیے یہ مہنگائی اور یہ سارا سینیریو اور یہ سارا ڈھونگ ڈرامہ بنا رہی ہے تاکہ آئی ایم ایف کے پاس اگر موجودہ حکومت جاتی ہے، آئی ایم ایف کی تمام شرطیں پوری کرتی ہے، تو کسی کا کوئی اعتراض نہ ہو کہ جی آپ نے آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے، آپ نے یہ سارا کچھ کر دیا، کیونکہ ان کے پاس ایک بہانہ ہوگا کہ جی ملک کی معیشت کو بچانے کے لیے ہم نے یہ فیصلے کیے، اور ملک کی معیشت کو بچانے کے لیے ہم جو ہے وہ آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے۔ لیکن میرا یہ سوال ہے تمام نون لیگیوں سے، تمام موجودہ حکومت جو بھی یہ بان پتی کا کنبہ ہے، یعنی زرداری فیملی، شریف فیملی، اور اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی فیملی جو ہے، یہ جتنی بھی فیملیز انوالوڈ ہیں اس گورنمنٹ کے اندر، ان سے یہ میرا سوال ہے، اور ان کے تمام سپورٹر سے بھی یہ سوال ہے کہ اگر آج سے معیشت نہیں سنبھل رہی، اگر تو آپ جو چیز کہا کرتے تھے اپنی پریویس عمران خان کی حکومت کے دوران آپ چیز کہا کرتے تھے، مریم نواز صاحبہ اکثر فرمایا کرتی تھیں کہ اگر ہم سے معیشت نہ سنبھالی گئی تو ہم حکومت چھوڑ کے الیکشن کی طرف جائیں گے۔ تو اگر آپ سے ابھی شہباز شریف سے اگر یہ حکومت نہیں سنبھالی جا رہی تو شہباز شریف اس حکومت کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ اقتدار کی ہوس اور اقتدار کی لالچ کی وجہ سے آپ ملک کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں، اور اگر آپ ہماری ہسٹری دیکھیں تو صرف اور صرف ذوالفقار علی بھٹو کی اقتدار کی ہوس کی وجہ سے ملک دو ٹکڑے ہو گیا۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ موجودہ حکومت پھر ہمیں اسی 1970 یا 1972 کے سینیریو کی طرف لے جا رہی ہو؟ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ نگہباں۔